एडवाइस आज का ये सरमन पहला सैमुअल तीसरा बाब 19वीं आयत। सैमुअल बड़ा होता गया और खुदा उसके साथ और उसने उसकी बातों में से किसी को मिट्टी में मिलने ना दिया। एक हवाला ज़बूर 138 और उसकी दूसरी मैं तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुक करके सजदा करूंगा और तेरी शफकत और सच्चाई की खातिर तेरे नाम का शुक्र करूंगा, क्योंकि तूने अपने कलाम को अपने हर नाम से ज्यादा अजमत दी है। सैमुअल की लाइफ के हवाला से साउंड एडवाइस जो उसकी जिंदगी से जारी रही, उसे खुद भी अमल किया और अमली मशवरत उसने जिंदगी में जाहिर की। खुदा के कलाम को जो ताया हुआ है, लाखता है, उसको उसी तरह जामशाही के साथ ध्यान दिया और खुदा के कलाम से कभी नहीं हटा। जो बात हुक्म अहकाम उसे मिले उसने खुद अमल किया और आगे तालीम दी, मशवरत दी, अमली तौर पर प्रैक्टिकल साउंड एडवाइस उसने इख्तियार की। लिखा है उसने उसकी किसी बात को मिट्टी में ना मिले। और जब सैमुअल की जिंदगी को हम देखते हैं, इसराइल का आखिरी काजी और पहला नबी होने पर से एहसास हासिल। और जिन दिनों ये सैमुअल प्रॉफिट के तौर पर सामने आया, वो दौर काजियों का दौर था, जजेस का दौर था, इंसाफ करने वाले जो इसराइल के अंदर खुदा लीडर चुनता था, उनको मुकर करता था कि कौम का इंसाफ है। तो मिस्र से निकलने के बाद यानी मूसा की क़यादत में निकले, आगे यशो लीडरशिप आई, उसके बाद कालब के बाद फिर कोई लीडर सामने नहीं आया और बड़ी इसराइल खुदा से दूर हो गए। मुल्क में पहुंचने के बाद, उनके कनान में जाने के बाद खुदा से हट गए। इतने मौजूद देखे, रिहाई मिस्र से, जैसे आज भी लोग तौबा करते हैं, बपतिस्म लेते हैं, चलते हैं, मगर फिर बात पीछे हट जाते हैं। तो ऐसे लोगों की नेचर उस वक्त भी थी, आज भी है। तो वो काजियों का दौर जब आया तो लीडर तो कोई था नहीं जो उनको गाइड करे। और याद रखिए, गौर से ये जुमला सुनना है, जिस घर का लीडर या जिस कलीसिया का पास्टर जाग ना रहे हो तो तबाह हो जाते हैं। लीडरशिप होनी बड़ी जरूरी है, कलीसिया की भी, घर की भी। मुल्कों की हम बात नहीं करते, ये तो दुनिया की हुकूमतें हैं, मगर हम बिलीवर फैमिलीज की बात करते हैं। इसलिए लीडरशिप का मतलब है जो अपने घर को मैनेज करे, पहले रूहानी तौर पर, जिस्मानी बरकत तो मिल ही जानी है उसे, यही कि जिस्मानी तौर पर वो मैनेज करे, वो लीडर नहीं होता। लीडर वो जो खुदा की तरह काम करता है, उसको लीडर माना जाता है। इस कलीसिया के अंदर अगर लीडरशिप होगी तो भेड़े पर गंदा नहीं, जब होगा तो भेड़े पर गंदा नहीं। तो काजियों के दौर के अंदर लीडर नहीं था, तो लोग खुदा से दूर हट गए। और काजियों की किताब जब आप पढ़े तो उसमें लिखा है, जिसका जो दिल चाहता था वही करता था, यानी अपनी मनमानी करते थे। और अगर आज भी कोई कलाम से हटकर अपनी मनमानी करता है तो वो काजियों के दौर के अंदर है, उसका कोई लीडर नहीं।
نہ اکلیسیا کے اندر، نہ گھر کے اندر، نہ خدا کو لیڈر سمجھتا ہے تو وہ بغیر لیڈر کے بھیڑ ہمیشہ کھو جاتی ہے۔ تو پھر غیر قوم کے بادشاہ آتے، ان کو لوٹ کے لے جاتے، پھر یہ روتے فریاد کرتے، خدا بھی سنتا، پھر کوئی لیڈر دے دیتا، پھر جدعون جیسے لیڈر، سمسون جیسے لیڈر، قاضی ان کو ملے، دبورا برق جیسے اور بڑے امپورٹنٹ کے پھر وہ قاضی ملے۔ آخری قاضی جو تھا یہ سیموئیل تھا، اور اس کی ماں اسی دور میں سے گزر رہی تھی، ہنا۔ اس کو معلوم تھا کہ کیا دور جا رہا ہے، اولاد نہیں تھی، سیلا میں خیمہ اجتماع یعنی خدا کے گھر میں عبادت کرنے کے لیے سالانہ فیسٹیول میں جاتی تھی، ادھر فسا ہو، ادھر پینٹیکوسٹ ہو، ادھر خیام ہو، یہ ہمیشہ جاتی تھی عبادت کرنے والی۔ اولاد نہیں تھی تو روتی تھی۔ اس دور کا میں نے بتایا کہ لیڈرشپ نہیں تھی، تو بھی یہ خدا کے ساتھ چل رہی تھی، اور اس نے پھر یہ کہا، خدا جو تو مجھے اولاد دے گا میں تیرے حضور لے آؤں گی۔ یہ لیڈر سلیمان تھا، لیڈر نہیں تھا۔ بانجھ اس لیے آ رہی تھی کہ دعاؤں سے وہ شخص سامنے آ جائے، کیونکہ لیڈرشپ تھی نہیں، اور جس کو لیڈر کے طور پر دینا تھا اس کو دودھ چھڑانے کے بعد خدا کے گھر میں لے آئے۔ بچپن ہی سے وہ خدا کی خدمت کر رہا ہے، اور ماں اس کو ایک جبہ سالانہ سال کے سال جب کے اس کو لا دیتی جا کر گفٹ، اور ایلی کاہن نے اسے ایک افود پہنا دیا تھا۔ افود ہوتا ہے شولڈر کور کرتا ہے، افود کا مطلب بھی شولڈر ایسے ہوتا ہے، اس کے اوپر پتھر لگے ہوتے ہیں، یہ کاہن لوگ پہنتے ہیں، اور جو افود پہنتا تھا اسی سے خدا بات کرتا تھا۔ تو کاہن، وہ کاہن تو نہیں تھا، چھوٹا بچہ تو کاہن نہیں ہو سکتا، مگر اس کو افود پہنا دیا ہے، کاہن کی طرح وہ خدا کے گھر میں پھرتا تھا، ہے بچہ کاہن کی طرح۔ یہ عمدہ مثال کہ خدا کی پہچان نہیں اس بچے کو، تعلیم کو نہیں سمجھتا، کوئی اصول ضوابط نہیں اس کو معلوم، پر چونکہ خدا کی بارگاہ میں لے آئے ہیں، وہ بچے آسمان کی بادشاہی مانند ہوتے ہیں، اور افود بھی پہن رکھا ہے، اور تبھی وہ خدا کی کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں وہ چھوٹا اور ایلی بہت موٹا تھا، اور 98 برس کی عمر میں اس کی ڈیتھ ہوئی، تو یہ بچہ چھوٹا سا تھا، ہیکل کی خدمت کے درمیان وہ جلدی سو جاتا تھا، ایلی کا ہے، مگر یہ بچہ جاگتا رہتا تھا۔ جب آپ بائبل میں پڑھیں تو دیکھا جب اس سے خدا بات کرنے لگا تو اس کو کبھی چراغ بجھا نہیں تھا، تو جب یہ باتیں لکھی گئی ہیں تو جن کو اسٹڈی ہے بائبل کی وہ سمجھ پاتے ہیں کہ کیا مطلب ہے چراغ بجھا نہیں تھا، یعنی وہ شمعدان جو خیمہ اجتماع میں تھا وہ جل رہا تھا، اس کا مطلب ہے سب سے ابھی جاری لوگ آ رہے ہیں، ہیکل کے اندر عبادت ہو رہی ہے، کام۔ اگر چراغ بجھا دیا جائے اس کا مطلب ہے کلوز، اگلے دن آیا، تو چراغ ابھی بجھا نہیں تھا، ایلی کہاں لیٹ گیا، اور یہ عہد کے صندوق کے آگے لیٹنا تھا۔ عہد کے صندوق کے سامنے تو سردار کاہن ایک بار سال میں جاتے تھے اور اپنا کفارہ دے کر، اور پھر قوم کا کفارہ دینے کے لیے وہ سال میں ایک مرتبہ ہارون کاہن بار بار جاتا تھا، اور خدا ناراض ہو گیا، اس نے موسیٰ سے کہا اس کو باز کر، یہ بار بار آتا ہے، اسے مار دوں گا۔ تو پھر ہارون باز آیا، یعنی ایک دفعہ جاتے اس سے زیادہ نہیں جا سکتا، مگر یہ بچہ تو عہد کے صندوق کے آگے لے جائے۔ آپ سوچیے کہ کیا خدا کا فضل ہے بچے کو۔
वही जो खुदा की बात है। आसमां यहाँ बैठी है, ट्विंस बेबी खुदा ने इसको दिए हैं और एक हफ्ते बाद ये दोनों बेबीज का यहाँ मौजूद है। और बच्चों की पैदाइश से 2 दिन पहले तक बाइबल स्टडी को भी ज्वाइन रखा। इसे कहा मैं कोई इबादत मिस नहीं करूँ। ये भी ऐसी भी खवातीन होती है, अपनी जिंदगी से साबित करती है कि किस तरह खुदा के हुजूर चलना है। और इन बच्चों ने अपने माँ के रहम के कलाम को सुना और एक संडे इन्होंने मिस किया और आज ये मौजूद है। तो ऐसे बच्चे सैमुअल की तरह कर पाए। पर हन्ना अपने बच्चे को लेके आई, खुदा के घर में दे दिया ताकि लीडर के तौर पर खुदा की खिदमत करे। जबकि काजियों का पीरियड नहायत बदकारी के साथ बनी इस्राएल का गुजरा, जो कुछ किसी के मन में आता था वही करता। इसलिए सैमुअल की साउंड एडवाइस को जब बात होने जा रहा है, उसने खुदा की किसी बात को मिट्टी में मिलने यानी जो कुछ खुदा ने उसे कहा उसने उसी तरह लोगों को बुराई से रोका और खुदा की बात को उसी तरह पहुंचाया। और जो बात लिखी कि रोया बरबला ना थी और खुदा का कलाम गिरा कदर था। कोई खुदा का बंदा हो तो रोया मिले। खुदा की तरफ से कोई कलाम नाजिल नहीं हो रहा था। ये बदकिस्मती उन कलीसियाओं की, उन जिंदगियों की जिनके ऊपर कलाम नाजिल ना हो। और अगर कलाम नाजिल हो रहा है तो ये खुदा हो। और कलाम गिरा कदर था कि कलाम किसी तरह मिले और खुदा जब लीडर देता तो काजी के तौर पर देता और वो उनकी वजह से कुछ 40 साल 30 साल 20 साल अमन रहता। मगर रोया नहीं, कलाम नहीं मिल रहा था। एली को भी कलाम नहीं दाऊद को मिल रहा था। मगर ये बच्चा सैमुअल, इसके ऊपर कलाम था और खुदा सैमुअल पे जाहिर हुआ और उसने कहा सैमुअल सैमुअल। बच्चा था, पहचानता नहीं था कि खुदा बोल रहा है। तो भाग कर एली के पास गया पहली दफा, दूसरी दफा। तो फिर एली के पास अब एली ने कहा अगर अब तुझे बुलाया जाए तो तू कहना फरमा तेरा बंदा सुनता है। बच्चा, एली को समझ आती कि मुझसे तो बात हो नहीं रही, इसको पुकारा जा रहा है। उसे तू कहना फरमा तेरा बंदा सुनता है। अगर आज इसी तरह कलीसियाओं में कोई इस हैसियत से बैठेगा, खुदा फरमा मैं सुनने के लिए आया हूं, आई हूं, उसको फरमा तेरा बंदा सुनता। तो जब तक कहेगा फरमा तेरा बंदा सुनता, तब बात शुरू। 2 बार जाहिर हुआ सैमुअल के ऊपर खुदा कलाम के जरिए से। और जो जो कुछ कहा गया सैमुअल को, सैमुअल ने उसी तरह 100% ये जो साउंड एडवाइस ये टर्म दी गई है, इसका मतलब ये है कि मिट्टी में मिलने नहीं दिया। उसने एज प्रैक्टिकल खुद भी लिया और उस कलाम को जानता हुआ डिलीवर किया। एडवाइस दी उसने, गाइडेंस दी, लोगों को बदी से रोका, खुदा की बात को मुकम्मल तौर पर उसने आगे पहुंचाया। जबकि बनी इस्राएल ने ऐसे नहीं किया, साउल ने ऐसा नहीं किया, बेशुमार लोगों ने रद्द किया, एली काहे ने। तो 2-3 वाकयात जो सैमुअल के हवाला से मैं बयान करूंगा है तो बेशुमार, मगर पहली बात जो
ایلی خاندان کی بربادی کے حوالہ سے کلام ہوا. پہلی بار جب ظاہر ہوا تو ایلی سردار کاہن کی بربادی کے حوالہ سے کلام دیا گیا. کلام میں جو بات اور ایک کہی گئی کہ ان کی بدکاری سنیے غور سے نہ ذبیحہ سے نہ ہدیہ سے کلیئر ہوگی. ہدیہ بھی لے آئے, ذبیحے بھی لے آئے, اور یہ پہلا یہاں پر سٹیٹمنٹ آئی ہے اس خاندان کی. ذرا سنیے غور سے. شریعت میں لکھا کہ قربانی لے کے آئے گا تو اس کی خطا جاتی رہے گی. وہ بارے گناہ کا ہدیہ لے کے آئے گا خیمہ اجتماع میں تو خدا سنے گا. وہ قریب آ سکتا ہے خیمہ کے قریب, مگر لکھا ہے یہ نہیں آ سکتا. ان کا ذبیحہ بھی لے آئے, ہدیہ بھی لے آئے, آفرنگ بھی ڈال دیں, اپنی ٹائپ بھی دے دیں, سوگتی قربانی لائے, نظر کی لائے, خطا کی جرم کی کوئی قربانی لے کے آئے, ان کا گناہ ختم نہیں ہوا. اور ایلی نے اصرار کیا سیمول سے, اور پھر ایک بات بائبل لکھا ہے رتی رتی اس نے اسی طرح بیان کر دی کہ یہ خدا نے کہا ہے کہ تیرے گھرانے کو تباہ کر. اور پھر جب سیکنڈ کلام ہوا تو خدا نے اس کو کہا قوم کو اکٹھا کر جنگ ہوگی. اور ایلی کے حوالہ سے سیمول کو معلوم ہے جنگ میں یہ مارے جائیں. اس نے قوم کو بلایا, جنگ شروع ہوئی, عہد کا صندوق بھی بیچ میں آیا, نعرے لگے, فلسطی ڈر گئے کہ عہد کا صندوق یہ ان کے درمیان ہے, خوف زدہ ہو گئے. مگر اس دن اسرائیل نے شکست کھائی, حالانکہ خدا کا صندوق درمیان میں ہے. یعنی آج کوئی کہے گا خدا کے ساتھ چلتا ہوں, خدا بھی ہو بیچ میں اس گھر میں, اس کلیسیا میں, جگہ پر, بزنس میں, جہاں پہ خدا بھی ہو ان کے ساتھ, مگر تو بھی کوئی شکست کھا جائے. خدا نے پہلے بتا دیا اور عہد کا صندوق چھن گیا. کفنی اور فنہاس مارے گئے, اور ایلی کاہن کرسی پر سے گر کر جب اسے خبر ملی 98 ایئرز کا تھا, مر گیا. اس کی بہو کہ اسی وقت ڈلیوری ہوئی, بچہ پیدا ہوا, لڑکا ہوا, عورتیں اس کو تسلی دے رہی تھی, بچہ پیدا ہوتے وہ بھی مر گئے. اس قدر وہاں پر خدا نے اپنا جسٹس کیا. اور مرتے وقت اس لیڈی نے یہ بھی کہا عہد کا صندوق چھن گیا ہے اسرائیل سے, حشمت اسرائیل سے جاتی رہی. خدا ان کے بیچ سے نکل گیا. تو یہ سیموئل کے اوپر پوری طرح کلام قیام کر دیا گیا تھا. اور یہ ججمنٹ ان پر ہوتی ہے جو باز نہ ہے, جو حد تک نہیں کرتے, جو بار بار کبھی پر آ کر گردن کشی کرتا ہے. نہ کہاں پر بات ہلاک کیا جائے. آپ دیکھیں کہ پوری طرح اس کلام کو سنایا گیا, کسی بات کو مٹی میں ملنے نہ دیا. یعنی اس آیا ہوا کلام جو خدا کا کلام ہے, جو خدا کی طرف سے ہے, پاک ہے, خالص ہے, معتبر ہے. سیموئل اس کی حیثیت کو سمجھ کر اسی پریکٹیکل انداز میں ایڈوائز کرتا ہے, ساؤنڈ ایڈوائز کرتا ہے. کچھ نہیں چھپاتا, مٹی میں نہیں ملنے دیتا, روکتا نہیں, چھپاتا نہیں ہے, گائیڈ کرتا ہے. کوئی ڈر نہیں, خوف نہیں اس کو کہ میرے ساتھ کوئی ہیٹ کرے گا, نفرت کرے گا, مجھے خیمہ اجتماع سے نکال دے گا, پرواہ نہیں اس کو اس کی. مگر خدا کے کلام کو اسٹینڈ کرتا ہے. اور پھر دوسری بات جس کا ذکر میں آج کرنے جا رہا ہوں, واقعہ سیموئل کی
اور بے شمار ہیں. جیسے انہوں نے ساؤل کو بادشاہ بنا لیا. خدا ناراض ہو. یہ بھی بات سیکولر قوم پر یاد کر دی کہ تم نے غلط کیا. اور اس سے پھر خدا نے اس کو کہا, اب خدا کا بھی دیکھیں طریقہ کار بات کرنے کا. خدا نے کہا سیموئل دیکھ, مجھے خیال ہے کہ میں نے عمالیکیوں کے خلاف موسیٰ سے بات کی تھی کہ میں اس قوم کو برباد کر دوں گا. میں نے کہا تھا, اب مجھے معلوم ہے کہ اسے برباد کرنا ہے. کافی پیریڈ گزر گیا, یعنی موسیٰ سے بات کی تھی, ملک کنعان میں بھی آگے بس گئے, قاضیوں کا دور نکل گیا, اتنے سینکڑوں سال نکل گئے. اب جب بادشاہ مقرر ہو گیا تو خدا نے کہا اب یہ تو جا کے لڑے گا نا. جا ساؤل سے کہہ دے عمالیکیوں کے ساتھ جنگ لڑ, میں تیرے ساتھ ہوں, اور ان کا نام و نشان ختم کرنا, بچہ بھی نہیں چھوڑنا ان کا, کوئی جانور بھی ان کا لے کے نہیں آنا, نامقتولوں کا. انہوں نے اسرائیل کے خلاف کام کیا تھا. میں نے کہا عمالیکیوں کو صفحہ ہستی سے نام و نشان مٹا دوں گا. تو سیموئیل نے اسی طرح جا کر ساؤل سے کیا. اب دیکھیں ساؤل کے پاس اسائنمنٹ ابھی شروع ہوا ہے, بادشاہ بنا لیا, تو اتنا سخت میسج کے ساتھ, لیکن اس نے اس کی کسی بات کو مٹی میں ملنے نہیں دیا. بیان کیا کہ جو مرضی ساؤل کہے, اور ساؤل نے آگے سے کلام کو سنا کہ ٹھیک ہے. کیا جنگ جیتی گئی, مگر ساؤل کلام کو بھول گیا اور ان کے بچوں کو مارا نہیں. کچھ جنگ میں مرے بھی, مگر ان کا بادشاہ نام اس کا اجاج اس کو زندہ پکڑ کے لیا. اور پھر موٹی موٹی بھیڑ بکریاں وہ بھی لے آیا. یہ تو اس کو قربانیاں چڑھائیں گے. خدا نے کہا ختم کرنا ہے, وہ لے آیا. اور سیموئیل پہنچ جاتا ہے. سیموئیل کہتا ہے تو نے خدا کا حکم کیوں نہیں مانا؟ کہتا ہے میں نے مانا ہے, ہمیں پتہ مل گئی ہے. تو سیموئیل کہتا ہے یہ جو میں کا نہیں بھیڑ بکری یہ کہاں سے آئی ہیں, یہ بھیڑ کا ممیانہ کہاں سے ہے؟ اور جب اس کو پتا چلا کہ اجاج کو بھی اس نے پکڑا ہوا ہے, سیموئیل نے اجاج کو لیا اور اپنے ہاتھوں سے ٹکڑے ٹکڑے. ساؤل نے نہیں کیا. تو آپ دیکھیں گے ساؤل کی یہی غلطی کہ خدا نے کہا ہے, موسیٰ کو کہا تھا کہ میں عمالیکیوں کو ختم کر دوں گا. ساؤل کے ذریعے موقع ملا ہے, موقع دیا بھی گیا, جنگ جیتی بھی گئی, پر آدھا کام کیا. اسی طرح بعض زندگیاں کلام کو سنتی ہیں, موقع بھی ان کو ملتا ہے, فتح بھی ان کو ملتی ہے, مگر شاید 50% اوبے کرتے ہیں, 50% رد کر دیتے ہیں, 25% رد کر دیتے ہیں, 75% قبول کرتے ہیں. پر جو 100% خدا کے کلام میں چلیں گے, اس کے کلام کو سنیں گے, اس کی ساؤنڈ ایڈوائس دینے والوں کی سنیں گے, انہی کو برکت ملے گی. اور کہا گیا جو ساؤل سے بات کی گئی کہ تیری بادشاہی تجھ سے چھین جائے گی اور لے کر تیرے پڑوسی کو دے دی جائے گی. چاک کر دی گئی ہے تیری بادشاہی, اور پڑوسی کو نہ کہو, یعنی اب داؤد کو بادشاہی دے دی جائے گی. عمالیکیوں نے عمل نہیں کیا, پر داؤد سے بھی غلطی ہوئی تھی اس کی لائف میں, پر اس نے اپنے گناہ کو مانا تھا اور اقرار کیا, معافی مانگی اور خدا کے سامنے چلا تھا. ساؤل کہنے لگا کہ قوم کے سامنے میری عزت رکھنا اور میرا گناہ نہ بتانا. جو اپنے گناہ کو چھپاتا ہے کامیاب نہ ہوتا, اور جو اس کا اقرار کر کے اسے ترک کرتا ہے اس پر خدا کی رحمت. تیری بادشاہی تجھ سے چھینی جاتی ہے اور تیرے پڑوسی داؤد
जो रास है, ध्यानदार है, वो बचपन से ही गीत खुदा के गाता आ रहा था। खुदा के कलाम का सुख उसकी जुबान के ऊपर था। और जब आप ज़बूर 119 पढ़े तो उससे जो कलाम की अज़मत का हाल वो बयान करता है और फिर उसको प्रैक्टिकल अपनी लाइफ में लेता है। वो कहता है तेरा कलाम खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को इससे फिर कहता है, वो हंसी आयात है मगर मैं सिर्फ चंद आयात ही के ऊपर बताऊंगा दाऊद का फोकस। कहते थे कलाम को मैंने अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह न करूं। ये है ज़बूर में पढ़िए, वो कहता है तेरा कलाम उस चांदी की मानद है जो मिट्टी पर ढकी, 7 बार आएगी ताया तो कलाम लापता, कलाम कोई गलती नहीं। तो उसके कलाम को उसी तरह जिस तरह उसने बयान किया है जब आगे डिलीवर करेंगे, पहुंचाएंगे तो ही खुदा के खादिम होंगे। यानी ये है कि कलाम को मिट्टी में मिलने नहीं दे, यानी उसकी बातों से चंद नहीं बतानी। जहां रोकता है रोके, जहां पर वो बरकत की बात कर रहे बताएं। और अब उसने एक अहम बात बनी इसाई से कही कि दिल से और सच्चाई से उसकी बात से करते रहे, इबादत करते रहे, प्रस्तुत करते रहे। रही मेरी बात, मैं तुम्हारे लिए दुआ करूंगा, यानी शिफायत करूंगा। दुआ के लिए इंग्लिश वर्ड है इंटरसेशन, शिफाई की दुआ करता रहूंगा, यानी तुम्हारी जिंदगियों के लिए मैं खुदा की बारगाह में कहता रहूंगा दुआ। अब भेद सुनिए, क्यों शिफायत करता रहूंगा? वो खुदा की कलाम से, कलाम की अहमियत से वाकिफ हो गया कि जो खुदा कहता है वो हो जाता है, और जब मैं शिफायत करूंगा और जो उसका जवाब देगा वो उसी तरह होगा। तो लिहाजा मैं शिफायत करता रहूंगा ताकि वो बोले, कोई बरकत अनाउंस करे, रेस्टोरेशन अनाउंस करे, कौम की सरफराजी अनाउंस करे, तो मेरी शिफायत से ऐसा होगा। मेरे ज़िम्मे भी ये ड्यूटी है कि आपकी बरकतों के लिए शिफायत करूं ताकि खुदा का गुनहगार ना ठहरूं, क्योंकि मालूम है कि इनको कि कलाम उतरेगा, तो कलाम तो उसी वक्त उतरेगा जब मैं मांगूंगा, जब मैं कलीसिया की बरकत के लिए मांगूंगा। कलाम आएगा, जिंदगियों में बहाली बरकत आएगी। तो उसने कहा मैं जरूर शिफायत करूंगा, और उसने खुदा की हुजूरी में पानी उड़ेला, दिल से दुआ करने का तरीका जो मैंने आपको सिखाया हुआ है, उस तरह खुदा की हुजूरी में आया, मिलकर दिखाए, कौम को इत्मीनान में लिया। जो जो करता आ रहा था कौम देख रही थी। और शाऊल को जब अनॉइंट किया, एक दिन पहले खुदा ने शमूएल को बता दिया था कि शाऊल आ रहा है, और उसकी ज़ियाफत भी की और फिर उसको अनॉइंट भी किया। बाद में जब शाऊल खुदा से दूर हो गया तो फिर एक बहुत खूबसूरत बात लिखी है, गौर से सुनिए। इस जिंदगी के ऊपर वही खड़ा होगा तो शमूएल की तरह। जब शमूएल ने खुदा को छोड़ा तो लिखा है फिर शाऊल, फिर शमूएल, गौर से सुनिए, फिर शमूएल शाऊल को फिर कभी देखने नहीं गया, कभी विजिट नहीं किया, कभी उसकी खैरियत नहीं पूछी, उससे भूल गया शाऊल को। हालांकि शाऊल की अपने आप को समझता रहा, हमें वो कहते हैं। हम ये राय लेते हैं अगर को खुदा मुराद कर देता है, फिर हमारा ताल्लुक क्या रहता है? क्या क्या लेने जाए उसके पास, क्या बात करें, चाहे वो रिलेटिव हो, चाहे वो कलीसिया का हो, जब वो शिल्मा नहीं हो रहा, कैसे
सैमुअल की हुई है, पर वो अपने आशना से जो जिन था उससे जानवाई लेती थी। लोग सोचते हैं कि सैमुअल जादूगरी के कहने से आ रहे हैं। अगर खुदा फिरौन के ख्वाब में आ सकता है और कहता है अब्राहम की बीवी को तू कैसे ले आया, खुदा तो कहीं मुदाखलत कर सकता है। तो आप कहेंगे तो क्यों फिरौन के पास खुदा गया, क्यों नबूकदनेस्सर को उसने रोया दिखा दी। इसी तरह उसने जादूगरी के सारे एक्ट को खत्म किया, उसका आशना को भाग गया और सैमुअल को उसने बुलाया और सैमुअल से पूछा। वो डर गई कि मैंने तो इसको नहीं बुलाया था, ये तो कोई बुढ़ा आ रहा है, ये तो मेरा आशना नहीं है, ये तो वो जो जादूगर की तरीका है वो तो नहीं है। और याद रखिए अगर कोई खुदा का बंदा हो कि साउल की तरह इन वेट और विचक्राफ्ट के पीछे जाता है, बर्बादी साफ लिखी है उसका। कभी बापो फकीरों पीरो और कभी किसी की नहीं सुनी। अगर कोई ईमानदारी करेगा तो वो सब की तरह बर्बाद होगा, हलाक होगा। और ऐसे लोग आपको दुनिया में मिलेंगे जो बहरूपिया पर इख्तियार करते हैं। और जब सैमुअल आता है तो सैमुअल ने कहा तुमने मुझे क्यों भेजा आराम। कितनी कन्फर्मेशन है। जो खुदा के साथ चलते हैं आराम के अंदर, ये नोट कर ले अगर किसी का कोई अजीज रहमत कर गया हुआ है, अगर सैमुअल आराम में है और अगर उनका अजीज भी खुदा में सो गया है तो वो भी आराम है। ये मैं ये कन्फर्मेशन दे रहा हूं, स्टेटमेंट दे रहा हूं। मुझे क्यों भी आराम, वो आराम में। तो बेआराम कौन यहां करते हैं, उनकी अपनी चीज की करते हैं, ऐसे बरसी मना रहे, बेआराम कर रहे हैं उसे। वो आराम में है तो बरसी मना के क्या कर रहे, बोलिए, उनको आराम दे रहे। बेआराम, क्योंकि बरसी मनाना बाइबल की तालीम नहीं, उसे बेआराम ही करेंगे। ये बाहर ऐसी हस्ती है जो मरने के बाद भी नबूवत कर रही है, क्योंकि एडवाइस इसकी हमेशा साउंड होती है, साउंड एडवाइस करने वाला है, किसी बात को मिट्टी में मिलने नहीं देता। इसलिए इसको भेजा गया, जा जाके साउल से कह दे कि तू और तेरा बेटा कल मेरे साथ हो गए, खत्म। एक हवाला मैंने पढ़ा ज़बूर 138 से, खुदा ने अपने कलाम को, उसने अपने कलाम को अपने हर नाम से ज्यादा आप कहेंगे कि नाम से भी, यानी खुदा का नाम यहोवा है, कलाम को यहोवा से भी ऊपर तरजीह दी, एलोहीम से भी, यहोवा यरी, यहोवा निसी, यहोवा शलोम, यहोवा राफे, यहोवा शामा, इन सबसे ऊपर यकीनन लिखा है। क्या यानी एक तर्जुमा तो ये है अपने नाम और कलाम को समझिए, दोनों बैलेंस है। मगर एक जगह एक तर्जुमा ये है, मगर जो बात आई है हर नाम से, इसका मतलब है यहोवा से भी ऊपर उसका कलाम। अब सुनिए क्या मानी इसका, अपने नाम में वो मोहब्बत करने वाला है, रहम करने वाला है, और गुस्सा करता है तो धीमा है। मुसीबत तो उसने बिल्कुल ही जो है मोहब्बत जाहिर की, तो उसकी पर्सनैलिटी ग्रेस में है, लव में है, काइंडनेस में है। मगर जब वो कलाम करता है, जरा गौर से सुनिए, चाहे किसी के लिए नेगेटिव, तो वो उसके ऊपर खड़ा रहता है, यानी अपने कलाम को असर देगा। शख्सियत उसकी में रह गए और कलाम के ऊपर वो खड़ा हो जाता है। और सैमुअल कहता है वो इंसान नहीं कि झूठ बोले और वो कह के पछताए, जो उसने कह दिया है उसके ऊपर वो खड़ा हो जाता है, कायम हो जाता है। और उसका बयान करने वाले साउंड एडवाइस देते हैं कि वो ना झूठ बोलता है ना वो पछताता है, इसलिए उसके कलाम को हमने पेश किया। हालेलुया। ये है ऑनर कलाम की, इसलिए कलाम के शिनवा रहिए और जो कलाम में कहा जाता है उसी तरह अमल करें।
عزت کرتا ہے، خدمت کرتا ہے، اور اسی کو موقع دیا جاتا ہے کہ کلام کو پریچ کرے، اسی کے ذمہ یہ اسائنمنٹ دیے جاتے ہیں. دوسرے کے جب دوسرے نے کلام سنانا ہی نہیں، چھپا کے سنانا ہے، اس کو موقع نہیں دینا چاہیے. اس لیے اس نے اپنے کلام کو اپنے ہر نام سے زیادہ عظمت دی ہے. اس لیے جب کلام سنے، ساؤنڈ ایڈوائز دی جائے، اوبے کریں. آپ کو روکا جاتا ہے، رکے. آپ کو کہا جاتا ہے روٹی توڑنے میں شریک ہو، آئیے. آپ کو کہا جاتا ہے اپنے گھرانوں کو صداقت میں لے کر چلیے، چلیے. آپ کو کہا جاتا ہے معاف کیجیے، ایک دوسرے کو معاف کیجیے. وہ سلیق پر کر رہا ہو یا نہیں کر. اتنے ڈیٹ، اتنے دنیا دار، اتنے مفاد پرست، ہم کہتے ہیں گناہ نہ کرو، کوئی گناہ مجھ پہ ثابت کر، پھر کرتے، جھوٹ بولتے، گھنٹے بولتے ہیں. اس لیے کلام کے اوپر عمل کرنا ہے. جب کہتے ہیں دعا کرو، دعا کیجیے. اگر پرے فیسٹیول میں آؤ، اپنا وقت دو، اسٹڈی میں آؤ، سینس میں آؤ، ٹیچنگ حاصل کرو، ٹائم دو. پوری طرح اس کو پے کرنا ہے، اس کی ورشپ کرنا ہے، اس کی عبادت، اس کے ساتھ ساتھ چلنا ہے. اور یہ یاد رکھنا ہے کہ کلام وہ ہٹا، وہ جھوٹ تو کہہ دیا، اور انسان کی طرح پچھتاتا نہیں. مگر وہ نہیں پچھتاتا، وہ جھوٹ نہیں بولتا. یہ ہے اس کا کلام، اور اس کو سنانے والے کہنے والے ساؤنڈ ایڈوائز. بولیے ہاللیلویا. یہ ہے خدا کے ساتھ چلنا. اور داؤد ہوں جا کے سنا، اب میں تیری زبان کا ذمہ لیتا ہوں، اور جو تو کہے گا وہی ہوگا. جا. اور پالوس رسول کہتا ہے کوئی مجھے روحانی یا نبی سمجھے یا نہ سمجھے، ہم ہیں، اور جو کچھ ہم کہتے ہیں وہ خدا کا کلام کہتے ہیں. کوئی مانے جانے یا نہ جانے، اور ہم کہہ رہے ہیں. میں اکثر یہ کہتا ہوں، نہ مانے نہ جانے، ہمیں نہ مانے نبی. یہ پالوس بھی کہتا ہے. پالوس جیسے بندے کہہ رہے ہیں تو میرے جیسے نہیں کہیں گے. کوئی کہیں گے یہ کیوں کہتا ہے ایسے؟ ہمارے لیڈروں نے ایسے کہا ہے. کوئی ہمیں نبی مانے یا نہ مانے، روحانی کہے یا نہ کہے، ہم خدا کے کلام کو ٹھیک ساؤنڈ ایڈوائز دیں. اور پھر پالوس تیموتھیوس کو آگے کیا کہتا ہے؟ تیموتھیوس سے کہتا ہے کہ خدا کے کلام کو اس طرح خدمت کر، اپنے آپ کو نامقبول نہ کرنا، ایسے کلام کرنے والے کی طرح پیش کر. ایسے کلام کرنے والے کی طرح پیش کر. یعنی میں خدمت کر رہا ہوں تو ایسے پیش کروں. اب یہ آپ کا کام ہے مجھے جج کرنا. اور جو اسی طرح تیموتھیوس کو کہا گیا، ایسے کلام سنانے والے کی طرح پیش کر جو مقبول ہے. ہاں یہ کلام ہے، یہ کلام سنایا. اور آگے لکھا ہے جو کلام حق کو درستی کے ساتھ کام میں لاتا ہو. کلام حق کو یعنی جس طرح کے لیے کلام کہا گیا ہے اسی طرح، اسی ڈائریکشن میں کلام کو پریچ کرنا ہے. اے تیموتھیوس، اس طرح اپنے خدمت کو کرنا. بائبل مقدس کے اندر جب اس نے یہ سب کچھ خداوند کے سامنے خدمت سر انجام دی، جب اسے کہا کہ اسے تو مٹی میں نہیں ملے گی، اپنا ساؤل نے مٹی میں ملا. اسرائیل نے اس کے کلام کو نہ خود سنا نہ آگے سنایا، مٹی میں ملا دیا اور پتھر پکڑ کر ایک بدکار عورت کو مارنے کے لیے آیا. خود تو مٹی میں ملا دیا ہے، اور یہاں
किसी का गुनाह बताने के लिए आ गए हो, तो खुदा ने मिट्टी के ऊपर लिखना शुरू किया कि तुमने सारे काम को मिट्टी में बनाया और यहाँ साउंड एडवाइस के लिए चले आए हो। वही कलाम सुना सकता है, वही साउंड एडवाइस दे सकता है जो खुद अमल करता है। और हर शख्स वहां से चला गया क्योंकि सबने खुदा के कलाम को काजलों के दौर की तरह मिट्टी में मिलाया। वो कौम थी, गुनाह करती थी और पत्थर खाने को दूसरे के ऊपर पड़ती। आज भी यही दूसरे को मारने के लिए पत्थर पकड़ा होता है, अपने सिर पे मारो वही जैसे बड़ा अमल करने वाले हैं। तो ये हाल उस कौम का था। आज भी लोग खुदा के कलाम को मिट्टी में मिला रहे हैं, यानी अमल नहीं करते और ना ही एडवाइस करते, ना ही रोकते हैं, ना ही शिकायत करते हैं, ना ही उसी तरह कलाम सुनाते हैं जिसका कलाम है। और अगर उसी तरह कलाम सुनाएंगे तो बरकत पाएंगे। इसलिए तिमोथी से कहा गया हर सहीफा जो खुदा के इल्हाम से है, तालीम, इल्जाम, नासबाजी, तबीयत में फायदेमंद है ताकि मर्द खुदा को लिए कामिल हो और हर एक बात में बिल्कुल तैयार हो जाए ताकि साउंड वाइस ठान ले अपनी जिंदगी के अंदर ये साउंड एडवाइस है। खुदा का पाया हुआ कलाम उसी तरह सुनाएंगे, जहां खुदा है रोकेंगे, जहां पर तालीम है सुनाएंगे, अपने घर में, कलीसिया में, हर जगह अपनी गवाही कायम रखेंगे और सैमुएल की तरह उसकी किसी बात को मिट्टी में मिलने नहीं देना। और आखिरी बात से उनके हवाले से सुनिए और पतरस के हवाले से, पतरस के खत में लिखा जो कुछ कहो, यानी कलाम कहो, गवाही सुनाओ, कलाम आम बातचीत करो। चौथे बात पहला पतरस, जो कुछ कहो ऐसे कहो गोया खुदा का कलाम है। हालेलुया! ऐसे जैसे खुदा का रोजमर्रा जिंदगी में हर बात को लेकर कलाम है। ये है साउंड एडवाइस। और सैमुएल के हवाला से उसकी अजमत के लिए जो वर्ष लिखी है, जब साउल के गधे के बाप के गुम हो जाते हैं तो सैमुएल के पास आ जाते हैं, लोग सैमुएल के पास उसे भेज देते हैं और ये कहते हैं सैमुएल के पास जाओ क्योंकि शहर में उसका बड़ा नाम है, उसकी बड़ी इज्जत